बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है। भारत को लगा है बहुत बड़ा झटका। भारत का तैयारों का प्रोग्राम, खास तौर पे तीजाज तैयारों का प्रोग्राम तो बुरी तरह से तबाह बर्बाद हो गया है। जी हाँ नाज़रीन, अमेरिका की इंजन बनाने वाली कंपनी ने तो दे दिया है जवाब, जबकि इसी सदमे से शायद आज एक तिजास तैयारा जो है वो गिरकर तबाह हो गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत अपने आप को दुनिया की चौथी बड़ी एयरफोर्स जो है वो मनवाने की कोशिश कर रहा है पूरी दुनिया को। नाज़रीन, अगर जो अभी हालिया अदादो शुमार जारी किए गए हैं तो शायद वो अददी एतबार से हो, प्रोफेशनलिज्म के हवाले से तो वो कतई नहीं हो सकता, क्योंकि कितने ज्यादा भारत के अंदर फिजाई हादसात होते हैं इसकी एक बड़ी लंबी चौड़ी तारीख है। नाज़रीन, इस वक्त भारत पे एक भूत सवार है जिसमें ये तीजास तैयारे बनाने के हवाले से आपको पता है कि हाल तीजास जो हैं वो खुद उनके जो एयर चीफ हैं वो गिला शिकवा करते हुए नजर आए जी कि हमने 2010 में 40 तैयारों का ऑर्डर दिया था, लेकिन अभी तक वो तैयारा जो है वो हमें नहीं मिल सका, यानी मुकम्मल तौर पे हमें वो ऑर्डर डिलीवर नहीं हुआ है। नाज़रीन, उसकी वजह यह है चूंकि ये तैयारा भारतीय तो है नहीं, इसमें इंजन कहीं से लिया जाता है, दीगर जो साजो सामान है वो कहीं से लिया जाता है और उसको असेंबल वहां पे किया जाता है। तो दीगर ममालिक के भी नाज़रीन जहां जहां से ये पार्ट्स आते हैं वहां पे उनके अलग से नखरे होते हैं। अब आपको पता है कि पाकिस्तान ने जब F-16 जंगी तैयारे खरीदे और अमेरिका ने पाकिस्तान पे पाबंदियां लगाई, बावजूद पैसे देने के उन्होंने पाकिस्तान को F-16 जंगी तैयारे देने से इनकार कर दिया। जवाब में पाकिस्तान ने मजबूरन स्टेप उठाया और पाकिस्तान और चाइना मिलकर ये जंगी तैयारा जो है JF-17 थंडर उसको डेवलप किया और अब जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के अंदर बेहतरीन तैयारों के अंदर शुमार होता है JF-17 थंडर। और बहुत सारे ममालिक नाज़रीन इस वक्त JF-17 थंडर तैयारे इस्तेमाल कर रहे हैं और पाकिस्तान के जो प्रोडक्शन यूनिट है आपको पता है कि वो बहुत ज्यादा उसके ऊपर प्रेशर भी है, काम इतना ज्यादा है पाकिस्तान के पास। अभी हाल ही में जो बांग्लादेश है उसने पाकिस्तान को 32 JF-17 थंडर तैयारों का ऑर्डर दिया है। यानी पाकिस्तान जो है वो धड़ाधड़ तैयारे बना रहा है और बेच रहा है और भारत वहीं का वहीं फंसा हुआ है। वही पुराने जो तैयारे उनके पास मौजूद हैं या फिर उनके पास जो सबसे एडवांस है वो राफेल तैयारा है जो 4.5 जनरेशन के, और पाकिस्तान 5th जनरेशन, उसके बाद 6th जनरेशन। अभी तो पाकिस्तान जो है वो कान तैयारा जो पाकिस्तान और तुर्की ने मिलकर बनाया है वो भी इनसे ले रहा है। और जो 2025-26 के अंदर जो J-35 जंगी तैयारे हैं वो भी पाकिस्तान को मिल रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, जो भारत है उसका तिजारत है, उसके जो सफेद हाथी बन चुका है, जो उसका पैसे ही लगवा रहा है, लेकिन उसे वो अभी तक ताहाल जो उन्होंने नए तैयारे का ऐलान कर रखा है वो मार्केट में आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। नाज़रीन, ये तैयारा है तिजास MK2। नाज़रीन, भारत का ये LCA तिजास तैयारा ये सॉरी इसका जो भारत का MK2 तिजास प्रोजेक्ट है इसके बारे में ये कहा गया है कि ये 2026 में ऑपरेशनल होना था। ये 2026 में इसकी पहली उड़ान होनी थी, लेकिन अब अमेरिका ने दिया है भारत को बड़ा झटका। ये जो इंजन बनाने वाली कंपनी है अमेरिका की नाज़रीन, उसने $500 मिलियन एक्स्ट्रा जो है डिमांड की है इनसे। उन्होंने कहा $500 मिलियन मजीद दो, फिर हम तुम्हें इंजन देने के बारे में करेंगे, फैसला करेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये इनका एडवांस वर्जन है इसका, ये जो हाल तिजास तैयारे हैं उनका एडवांस वर्जन ये बनाने जा रहे हैं। अब नाज़रीन, इन्होंने 99 इंजन जो हैं उनका ऑर्डर अमेरिका को दे रखा है। ये F414 इंजन जो है वो अमेरिकन कंपनी बनाती है। उसने इन्हें कहा जी कि जब तक हमें ये 5 मिलियन एक्स्ट्रा नहीं मिलेंगे तो ये 99 इंजन जो आपने हमें ऑर्डर दिया हुआ है ये हमको डिलीवर नहीं कर सकते। क्या मामलात हुए, बहरहाल उन्होंने फिलहाल तो ऐलान कर दिया जी कि हम तैयारों के इंजन आपको नहीं दे रहे जब तक आप हमारी डिमांड्स पूरी नहीं करते। ताहाल भारत की जानिब से इसका कोई जवाब नहीं दिया गया है। इसके बाद नाज़रीन, जो बड़ी खबर आ रही है वो आ रही है भारत का LCA तिजास तैयारा आज जो है वो गिर कर तबाह हो गया, शायद इसी दुख से कि जी हमारा जो एडवांस वर्जन आना था वो अभी ताखीर का शिकार हो गया, मजीद ताखीर का शिकार हो गया।
تو اس میں ناظرین یہ جو پروفیشنلزم کے حوالے سے آپ دیکھیں گے تو الحمدللہ پاکستان کے جو پائلٹ ہیں وہ دنیا کے بہترین پائلٹس میں شمار ہوتے ہیں. یعنی آپ انہیں معراج طیارے دے دیں تو معراج طیاروں کے ساتھ آپ نے دیکھے کہ پاکستان کے جو اسکواڈ لیڈر تھے، جو پاکستان کے ایم ایم عالم ہیں، انہوں نے ایک ایسے طیارے کے ذریعے حملے کیے تھے اور عالمی ریکارڈ ابھی تک ہے کہ انہوں نے 1 منٹ سے کم وقفے کے اندر 5 جنگی طیارے جو ہیں ان کو بھارت کے مار گرایا تھا. اب جو ہے وہ یعنی یہ صلاحیتیں ہوتی ہیں نا، تو اب جو لیٹسٹ طیارے ہیں ناظرین، اس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے بھارت کو ایک بڑا دھچکا لگا جب جو JF-17 تھنڈر ان کی وجہ سے پاکستان کو ٹیسٹڈ ان وار کا درجہ ملا. JF-17 تھنڈر طیاروں کو اب پوری دنیا وہ طیارے پاکستان سے لے رہی ہے. تو پاکستانی پائلٹ جو ہیں وہ مہارت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا کے بہترین پائلٹس میں شمار ہوتے ہیں. اب آپ کو پتا ہے کہ بنگلہ دیش پاکستان سے اپنے پائلٹس کی ٹریننگ کرواتا ہے. اس کے بعد ناظرین سری لنکا جو ہے اس کے پائلٹس پاکستان میں ٹریننگ کے لیے آتے ہیں. اس کے بعد ناظرین یہاں تک کہ جو عراق کے پائلٹس ہیں وہ اب پاکستان آ رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین آذربائیجان کے پائلٹس ہیں وہ JF-17 تھنڈر کی ٹریننگ پاکستان سے. تو پاکستان کی جو پروڈکشن یونٹس ہیں وہ بڑی تیزی سے یہ طیارے جو ہیں ڈیولپ کر رہے ہیں. اور اب ناظرین جو عالمی ادارے ہیں انہوں نے کہا کہ جتنی سپیڈ پاکستان کی ہے، جتنی جلدی وہ طیارے بناتے ہیں، اگر یہی سپیڈ رہی تو شاید اگلے سال تک پاکستان دنیا کی چوتھی بڑی ایئر فورس کی فہرست میں آ جائے گا. تو ناظرین یہ پاکستان کی کامیابی. اور دوسرا میں بتا رہا تھا کہ جب ان کا طیارہ تباہ ہوا ہے تو یہ طیارے کے اندر سے کافی ٹائم پہلے ہی، یعنی اس میں کوئی فنی خرابی پیدا ہوئی ہے تیجاز کے اندر، تو اس سے پہلے کی جو پائلٹ ہے اس نے آبادی کے اوپر ریجیکٹ کر دیا. یعنی کہ آبادی جائے بھاڑ میں، لوگ مرتے ہیں تو مرتے رہے، مجھے اس چیز سے کیا. اس نے کہا جی کہ میں تو اپنی جان بچاؤں. اور ناظرین بھارتی پائلٹ جو ہے وہ ایجیکٹ کرنے میں کامیاب ہو گیا اور طیارہ جو ہے وہ بوائز ہاسٹل کے قریب جا کے گرا اور وہاں پہ تباہ ہوا. اندازہ لگائیں ان کی عقل کا اور ان کی یہ جو پروفیشنلزم ہے اس کا. ہمیشہ پائلٹ کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آبادی کے اوپر طیارہ ہے تو آپ اپنی جان دے دیں، لیکن طیارے کو کھیتوں میں لے جائیں، کھلے ایریا کے اندر لے جائیں، سمندر میں لے جائیں، کسی ندی نالے میں کہیں پہ بھی لے جائیں، وہاں پہ اس کو گرا دیں. لیکن آبادی کے اوپر، یہاں پہ تو پوری آبادی جو ہے اس کو نقصان ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو اکیلے کو ہونا ہوتا ہے. لیکن ناظرین اپنی جان جو ہے وہ سب سے زیادہ عزیز گردانی، اور بوائز ہاسٹل کے نزدیک جو ہے وہ طیارہ تیجاز گر کر تباہ ہوا ہے. یہ آج کی تازہ ترین خبر ہے، اور شاید اسی دکھ میں ہوا ہے کہ اب جو ہے ہمارا ایڈوانس والا مزید لیٹ ہو گیا. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب بنگلہ دیش ہے، اس نے پاکستان سے 32 JF-17 تھنڈر جنگی طیارے وہ لینے کا اعلان کیا، اور ناظرین پاکستان سے وہ ابدالی میزائل بھی لے رہا ہے. تو پاکستان جو ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو دفاعی مصنوعات کے اندر ایک بڑا ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں. جو پاکستان آرڈیننس فیکٹری ہیں وہ مختلف ممالک کو ہتھیار فراہم کر رہے ہیں جو پاکستانی میڈ ہیں، اور بے شمار وہ ہیں جو اسٹیٹ آف دی آرٹ. پاکستان نے اپنا ٹینک بنا لیا، پاکستان اپنے جو ترکی کے ساتھ مل کر پاکستان نے اپنے جنگی بحری بیڑے ڈیولپ کیا، اور مزید ترقی آتی جا رہی ہے. اور انشاءاللہ عنقریب پاکستان جو ہے وہ ایک نیوکلیر جو سب میرین ہے اس کو اس میں اتارنے جا رہے ہیں سمندر میں. یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.